सादक मिस्त्री एक हादसे में अपाहिज हो गया। बीवी एक संगदिल औरत थी, हर वक्त इससे लड़ती कि मैं तुम्हारे जैसे अपाहिज के साथ गुजारा नहीं कर सकती। और फिर एक दिन वो बेटियों को सादक मिस्त्री के पास छोड़कर पड़ोसी के साथ फरार हो गई। सादक भी हालात से बहुत ज़्यादा तंग था, इसीलिए इसने जल्दबाजी में बड़ी बेटी की शादी कर दी। बड़ी बेटी का शोहर नेक आदमी था, अमीर था। इसने सबको अपने घर में रख लिया। लेकिन एक रोज़ सबके होश उड़ गए जब बड़ी बेटी के शोहर ने अपनी साली के साथ, मैं बावर्ची खाने से निकली ही थी कि मेरा छोटा सा मोबाइल फ़ोन बजने लगा। ये मोबाइल फ़ोन अब्बा ने मुझे इसलिए दिलाया था ताकि कभी अगर खुदा न ख्वास्ता कोई इमरजेंसी हो तो मैं अब्बा से रब्ता कर सकूं, क्योंकि अब्बा का काम ऐसा था कि वो कभी एक जगह तो कभी दूसरी जगह होते। इनका मुस्तकिल कोई ठिकाना ना था। वो मिस्त्री थे, जहाँ ठेका मिलता वहीं पहुँच जाते। फ़ोन पर आवाज़ मैंने तेज़ी से देखा तो अब्बा का नाम मोबाइल स्क्रीन पर जगमगा रहा था। जैसे ही मैंने फ़ोन उठाकर कान से लगाया तो मेरे तो रोंगटे खड़े हो गए, क्योंकि दूसरी तरफ अब्बा नहीं बल्कि कोई और आदमी था जो कह रहा था कि आपके अब्बा का एक्सीडेंट हो गया है और हमने इन्हें बड़े सरकारी अस्पताल में पहुंचाया है। आप जल्दी से आ जाएं। शायद वो कोई एम्बुलेंस ड्राइवर था। मैंने अस्पताल का नाम पता मालूम किया और फिर सीधा छत पर भागी, जहां मेरी अम्मा धूप में बैठी अपने बाल सुखा रही थी। मेरी अम्मा बहुत ही ज़्यादा जवान लगती थी, खूबसूरत भी बहुत थी, लंबे घने बाल थे। अम्मा घर से ज़्यादा खुद को वक्त पर देती थी और अब भी नहा कर निकली थी तो धूप में बैठकर अपने बाल सुखाते हुए हाथों पर बेसन लगा रही थी। इस उम्र में भी अम्मा को अपनी खूबसूरती का बड़ा ही ख्याल था। मैं हाँफते कांपते सीढ़ियाँ चढ़कर अम्मा के सामने पहुंची तो अम्मा गुस्से से कहने लगी, सारा वक्त बस उल्टी सीधी हरकतें करना। तमीज़ से सीढ़ियाँ चढ़कर ऊपर नहीं आ सकती थी? पता है मैं सुकून के लिए आकर बैठी हूँ, लेकिन अपनी हरकतों से मेरा सुकून गारत करके दम लेना। हांडी चूल्हे का काम तुम्हें पकड़ा दो तो सारा दिन तुम घर में यहाँ से वहाँ मटकती फिरती हो, या कोई ना कोई उल्टा सीधा काम करके फिर मेरे साथ आ जाती हो। अम्मा गुस्से में मुझे देख रही थी। मैंने बड़ी मुश्किल से अपने आंसुओं पर ज़ब्त किया और अम्मा को बताया कि अब्बा का एक्सीडेंट हो गया है, अब्बा अस्पताल में पड़े हैं। मेरी बात सुनकर अम्मा ने सर पर हाथ मारा, कहने लगी, 7 बच्चे पैदा करके भी तेरे बाप को सुकून नहीं आया। चलो अच्छा है, कम से कम अब मज़ीद बच्चों की जिम्मेदारी तो मेरे कंधे पे नहीं डालेगा। मैं तो इसके बच्चे पैदा कर करके थक चुकी हूँ। मेरी जवानी तो इसने बच्चे पैदा करवाने में ही ख़त्म कर दी है। अम्मा की बात सुनकर मैं दंग रह गई। अब्बा के एक्सीडेंट की खबर सुनकर परेशान होने के बजाय वो उल्टा अपनी जान छूटने पर शुक्र मना रही थी। दरअसल अम्मा और अब्बा के 7 बच्चे थे, जिनमें से 2 का इंतकाल हो गया था और 2 अब्बा ने गोद दे दिए थे। अब घर में हम 3 बेटियां थीं, जिनमें से एक मैं भी थी। अम्मा ये बच्चे पैदा करना ही नहीं चाहती थी, लेकिन बस एक के बाद एक बच्चे होते गए और फिर अम्मा को लगा कि इन बच्चों की वजह से इनका हुस्न मान पड़ गया है। इसीलिए वो अब्बा से चिढ़ने लगी थी, यहाँ तक कि वो सारी सारी रात अब्बा को कदम कमरे में नहीं रखने देती थी। और अब भी एक्सीडेंट की खबर पर बड़ी ही ठंडी बैठी थी। मैंने अम्मा से कहा, उठो अम्मा, अस्पताल जाना है, कुछ पैसे हैं तो रख लो, पता नहीं अब्बा का हाल कैसा हुआ। अम्मा ने मेरी शक्ल देखी और मुंह बनाकर खड़ी हुई, कहने लगी, अब तुम्हारे बाप की दवाइयों पर पैसे खर्च करने पड़ेंगे, पहले ही कौन सा लाखों रुपए हैं। बड़ी मुश्किल से मैं अम्मा को लेकर अस्पताल पहुंची और छोटी बहनों को ताकीद की कि वो घर से भला ज़रूरत बाहर ना निकले। अस्पताल पहुंचकर मेरे सर पर आसमान गिर पड़ा। अब्बा दोनों पैरों से माजूर हो गए थे और अब वो खुद से खड़े होने के काबिल भी नहीं थे। अब्बा की माजूरी ने मेरी जान निकाल दी थी। वही मेरी माँ हुस्ने आरा बेगम अजीब शक्ल बनाए खड़ी थी, कहने लगी कि अब सारी ज़िंदगी क्या इस माजूर आदमी के साथ गुजारनी होगी। मेरी तो किस्मत ही ख़राब है। पहले मेरे बाप ने इस गरीब काले मिस्त्री से मेरी शादी कर दी,
پھر میں اس کے بچے پیدا کرتی رہی اور اب سکون کا سانس لینے کا وقت آیا تو اب اس معذور کی خدمت میں ساری زندگی نکالنی ہوگی۔ میری ماں منہ ہی منہ میں بڑبڑا رہی تھی، لیکن اس کی باتیں میرا دل جلا رہی تھی۔ میں نے غصے میں کہا، اماں تمہیں شرم نہیں آتی؟ ابا تمہارا شور ہے، وہ معذور ہو گیا ہے، بجائے اس کے کہ دکھ مناؤ تم تو الٹا ایسی باتیں کر رہی ہو۔ اماں کہنے لگی، اگر تمہیں بھی ایسا شوہر ملے گا تو تم بھی یہی کہو گی۔ جب حسین بیوی کو کالا کلوٹا اور غریب شوہر ملے تو بھلا وہ کیسے گزارا کر سکتی ہے؟ تمہیں کیا معلوم کہ تمہارے ابا نے مجھے کس طرح کی زندگی دی ہے؟ میں جا کر بھی اپنی ماں کو کچھ نہیں کہہ سکی۔ کچھ دن ابا ہسپتال میں رہے اور ساری جمع پونجی ابا کے علاج میں لگ گئی۔ اماں کبھی اسپتال جاتی تو کبھی صاف منع کر دیتی کہ میں تمہارے ابا کی خدمتیں نہیں کر سکتی، خود چلے جاؤ۔ میں صبح جلدی اٹھ کر کھانا پکاتی، چھوٹے بہن بھائیوں کو بھی دیکھتی اور اسپتال کے چکر بھی کاٹتی۔ ہفتے بعد ابا چھٹی ہو کر گھر آئے تو بالکل خاموش ہو گئے، کیونکہ انہیں معلوم تھا کہ اب ان کی کوئی حیثیت نہیں رہی۔ اماں پہلے ہی انہیں خاطر میں نہیں لاتی تھی، اب تو وہ پوری طرح ہی اماں کے لیے بوجھ بن گئے تھے۔ چند دن تو اماں نے خاموشی سے گزارے، پھر گھر کے حالات تنگ ہونے لگے تو اماں نے صاف صاف کہہ دیا کہ میں مزید اس غریب خانے میں نہیں رہ سکتی۔ دراصل اماں کا پہلے سے ہی پڑوسی کے لڑکے کے ساتھ چکر چل رہا تھا جو میرا ہم عمر تھا۔ اماں چھت پر بھی اسی کے لیے جایا کرتی تھی۔ اب تو اماں کو موقع مل گیا تھا کہ ابا کی معذوری اور گھر کے حالات کو بہانہ بنا کر وہ ہمیشہ کے لیے ہم سب سے جان چھڑاتی۔ اسی لیے اماں نے ابا سے صاف صاف کہہ دیا کہ وہ مزید اب یہاں نہیں رہیں گی۔ ابا کے معذور ہونے کے بعد پڑوسی کا لڑکا بھی بہانے بہانے سے ہمارے گھر کے چکر کاٹتا اور اماں کے ساتھ کسی گوشے میں بیٹھا نظر آتا۔ ان دونوں کے درمیان جو کچھ چل رہا تھا وہ نہ صرف مجھے نظر آ رہا تھا بلکہ میری چھوٹی بہنیں بھی خاموشی سے سارا تماشا دیکھ رہی تھی۔ اور پھر ایک دن اماں نے ابا سے طلاق لی تھی اور وہ پڑوسی کے لڑکے کے ساتھ بھاگ گئی تھی۔ اماں کے کردار اور حرکتوں سے محلے والے واقف تھے، اسی لیے سب ہم پر تھو تھو کر رہے تھے، جبکہ ہمارا کوئی قصور نہیں تھا۔ ابا بہت پریشان تھے کیونکہ ہم 3 بہنیں باقی بچی تھیں۔ کہنے کو تو ہم 7 بہن بھائی تھے، لیکن 2 بہنوں کو ابا نے اپنی بہن کو گود دے دیا تھا اور 2 بھائی پیدا ہوتے ہی انتقال کر گئے تھے۔ 7 بچوں سے اب ہم 3 بہنیں تھیں جو ابا کے ساتھ تھیں، اور اماں کی حرکتوں کی وجہ سے ہماری بھی خوب بدنامی ہو رہی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ ابا کو ہمارے مستقبل اور ہماری شادیوں کی فکر ستانے لگی۔ ابا بس یہی کوشش کر رہے تھے کہ کسی طرح ہمیں رخصت کر دیں، لیکن اچھے گھرانوں کے رشتے آنا بھی مشکل تھا۔ غریبی بھی دروازے پہ ڈیرے ڈالے بیٹھی تھی۔ پھر ایک دن اچانک ہی بڑی سی گاڑی میں ایک آدمی دروازے پر آیا۔ دروازہ میں نے ہی کھولا تھا۔ وہ ابا کے بارے میں پوچھنے لگا کہ کیا صادق مستری گھر پر ہے؟ میں نے بتایا کہ جی ابا گھر پر ہیں، تو اس نے ملنے کی خواہش کا اظہار کیا۔ ابا تو کمرے سے اٹھ کر دروازے تک نہیں آ سکتے تھے، اسی لیے میں اسے ابا کے کمرے میں لے آئی۔ ابا اسے دیکھ کر اچانک اٹھ کر بیٹھ گئے اور کہنے لگے، مالک آپ یہاں؟ وہ آدمی کہنے لگا، مجھے تمہارے حادثے کا پتہ چلا تھا صادق، لیکن یہ نہیں معلوم تھا کہ تم دونوں پیروں سے معذور ہو گئی ہو۔ آج میں قریب ہی کام سے آیا تھا، میں نے سوچا کہ تمہاری خیر خبر لے لوں۔ وہ افسوس سے ابا کی خیریت معلوم کر رہا تھا۔ اسے ابا کے حادثے کے بارے میں علم تھا، لیکن معذوری کا نہیں پتہ تھا، اسی لیے وہ بہت زیادہ افسردہ ہو رہا تھا۔ ابا نے روتے ہوئے اسے حالات سے آگاہ کیا تو اس نے اپنا پرس کھول کر کچھ پیسے ابا کے ہاتھ میں رکھے اور کہنے لگا، اور کوئی پریشانی ہو تو مجھے بتائیے گا۔ ابا نے اس کے آگے ہاتھ جوڑ دیے اور کہنے لگے کہ بس میں اپنی بیٹیوں کی وجہ سے پریشان ہوں، ان کی شادی عزت سے کرنا چاہتا ہوں۔ اگر کسی بھی رشتے کے بارے میں آپ کو علم ہو تو مجھے ضرور بتائیے گا۔ آپ کے پاس تو بہت سے لوگ کام کرتے ہیں، کیا پتہ کوئی نیک شریف لڑکا
मेरी बेटियों के लिए भी मिल जाए। अब्बा की बात सुनकर इस लड़के ने पलटकर सर से पांव तक मेरा जायजा लिया और मैंने शर्मिंदा होकर सर झुका लिया। एक जवान जहान लड़के के सामने अब्बा ने मेरे रिश्ते की बात छिड़ी थी। मुझे बहुत ही ज़्यादा शर्म भी आ रही थी और अपने हालात पर अफसोस भी हो रहा था। फिर वो लड़का कहने लगा, ठीक है सादक साहब, मैं 2-4 दिन बाद आऊँगा, तो हो सकता है तब तक मैं आपके इस मसले का भी कोई ना कोई हल तलाश कर लूँ। फिर वो मेरे हाथ की चाय पीकर कुछ देर अब्बा के पास बैठकर जाने के लिए निकलने लगा, तो मैं ही इसे दरवाजे तक छोड़ने के लिए आई। दरवाजे पर इसने पलटकर एक बार फिर गहरी नज़रों से मेरा जायज़ा लिया और कहने लगा, आप बहुत ही खूबसूरत है, आपके लिए रिश्तों की भला क्या कमी हो सकती है। इसकी बात पर मैं एकदम से गड़बड़ा गई थी और नज़रें चुरा गई थी और फिर वो मुस्कुराते हुए चला गया था। मुझे तो अब्बा का मालिक बहुत ही मुख्तलिफ सा लगा था। ना ही इसके अंदर कोई गुरूर था, ना तकब्बर। अब्बा के साथ भी वो ऐसे बैठा था जैसे अब्बा का कोई दोस्त हो। हमारे छोटे से गरीब खाने में बैठकर भी इसने नाक ना चढ़ाया था, जबकि जितनी देर वो बैठा था इतनी देर लाइट नहीं थी। मैं दरवाज़ा बंद करके पलटी ही थी कि मेरी छोटी बहन जो मुझसे 2 साल छोटी थी, वो बड़ी तीखी नज़रों से मुझे देखने लगी। मैंने इससे नज़रें चुराई तो कहने लगी, क्या बात है, लगता है कि अब्बा का मालिक बहुत ही पसंद आ गया है तुम्हें, जो बड़ी मोहब्बत से चाय बनाकर पिलाई है, वरना घर के हालात में इस तरह गैरों के लिए दूध पत्ती का निकल आना बड़ी बात है। वो पूरी तरह मुझे छेड़ रही थी और मैंने इसके सर पर चिपट लगाई। फिर मैंने गुस्से से कहा, नादिया, घर आए मेहमान को ऐसे तो नहीं देख सकती थी। फिर इसने अब्बा के हाथ अच्छी खासी रकम भी रखी है, महीने भर 2 घर का गुजारा चल ही जाएगा। हो सकता है 2-4 दिन बाद आए तो फिर कुछ मदद कर जाए। मुझे इसकी मदद की ज़रूरत थी, जबकि नादिया की नज़रें मुझे अजीब तरह से देख रही थी। मैं घर के कामों में मसरूफ़ हो गई, साथ साथ अब्बा की खिदमत भी कर रही थी। अम्मा को बुलाने की लाख कोशिश करती, लेकिन कोई ना कोई अम्मा का हवाला निकल ही आता और फिर अम्मा की हरकत पर मैं शर्मिंदा हो जाती। अम्मा ने तो हम बहनों को खुद से नज़र मिलाने की काबिल भी नहीं छोड़ा था। रात थक कर सोने लेटी तो कभी अम्मा का ख्याल आता तो कभी अब्बा के मालिक आमर साहब का। इन्हीं सोचों के दरमियान कब नींद आई पता ही न चला और फिर दिन तेज़ी से गुजरे। तीसरे ही दिन घर के दरवाजे पर फिर अब्बा के मालिक खड़े थे। मैं खुशी खुशी अंदर ले आई। कमाई का कोई ज़रिया नहीं था, इसलिए इन्हें देखकर मुझे लगा कि फिर वो हमारी कुछ मदद करेंगे, लेकिन मुझे नहीं मालूम था कि इनके आने के पीछे क्या मकसद है। मैं इन्हें अब्बा के कमरे में ले गई। मेरे पीछे ही सईदा थी। हम दोनों ही अब्बा के कमरे में अब्बा के सामने खड़े थे। अब्बा के मालिक बैठे हुए थे। अब्बा ने चाय बनाने का कहा तो नादिया दौड़ कर गई और मैं अपनी जगह खड़ी रह गई। अब्बा के मालिक अमर साहब ने नज़र मुझ पर डाली और कहने लगी, आज मैं आपकी दूसरी मुश्किल का हल लेकर हाज़िर हुआ हूँ। इनकी बात सुनकर मैं बुरी तरह चौंक गई और फिर कमरे से निकल गई, क्योंकि अब वहाँ खड़े रहना मेरे लिए मुश्किल था। मैं दरवाजे के बाहर कान लगाकर खड़ी हो गई। आमर साहब कहने लगे कि आप अपनी बेटियों को रुखसत करने के हवाले से परेशान थे ना। मैंने सोचा कि आपकी ये परेशानी ख़त्म कर दूं और आपकी बड़ी बेटी हलीमा को अपने घर की इज्जत बना लूं। अब्बा के मालिक की ये बात सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मुझे अपने कानों पर यकीन ना आया। फिर मुझे ख्याल आया कि हो सकता है कि वो अपने किसी घर के नौकर से मेरे रिश्ते की बात कर रहे हों। लेकिन थोड़ी ही देर बाद उन्होंने साफ साफ लफ्ज़ों में कहा कि मेरे वालिदैन तो हयात नहीं हैं, मैं ही अकेला हूँ। आप तो बहुत सालों से मुझे जानते हैं। मैं चाहता हूँ कि आपकी बड़ी बेटी हलीमा के साथ मैं शादी कर लूँ। अगर आपको कोई एतराज़ ना हो तो मैं सादगी से शादी करूँगा और आप सबको अपने घर ले जाऊँगा। आपकी बाकी बेटियों का मुस्तकबिल भी महफूज हो जाएगा और आपके इलाज का बंदोबस्त भी हो जाएगा। आमर साहब ने अब्बा का हाथ पकड़कर
इन्हें पूरी तरह तसल्ली दी थी और अब्बा के चेहरे पर खुशी के ऐसे तासरात थे जिसे मैंने आज तक नहीं देखे थे। अब्बा कहने लगे, मालिक, इससे बढ़कर और क्या हो सकता है कि मेरी बेटी आपके साथ रुखसत हो जाए। अब्बा हाथ जोड़कर मालिक का शुक्रिया अदा कर रहे थे, जबकि आमर साहब के चेहरे पर धीमी सी मुस्कुराहट थी और मैं तो हक्का बक्का ही खड़ी थी। मुझे अपनी किस्मत पर यकीन ही नहीं आया था। कुछ देर बाद नादिया चाय बनाकर कमरे के दरवाजे पर पहुंची तो मुझे कोहनी मारकर कहने लगी, तुम यहाँ खड़ी क्या कर रही हो? मैंने इसे आमर साहब की बात बताई कि वो मुझसे शादी की बात कर रहे हैं। तुझे सुनकर सईदा इतनी ज़ोर से उछली कि इसके हाथ से चाय की ट्रे ही छूट कर गिरी। शोर की आवाज़ पर अब्बा ने घबरा कर पूछा, क्या हुआ है? तो मेरी तो आवाज़ ही बंद हो गई, जबकि सईदा कहने लगी, अब्बा गलती से ट्रे गिर गई है। अब्बा कहने लगे, चाय को छोड़ो, मिठाई का इंतज़ाम करो। और फिर अब्बा ने आवाज़ देकर मुझे भी कमरे में बुला लिया। मैं बहुत ही ज़्यादा शर्म महसूस हो रही थी, लेकिन अब्बा के बुलावे पर मैं कमरे में चली गई। फिर अब्बा ने अमर साहब के सामने ही मुझसे पूछा, क्या मुझे इस रिश्ते पर कोई एतराज़ है? मैं भला क्या कह सकती थी? अम्मा की बदनामी अभी तक हमारे दामन पर लगी थी, इसीलिए मैंने कोई एतराज़ ना किया और एक हफ्ते बाद ही मेरी आमर साहब के साथ सादगी से शादी हो गई। वो अपनी बात के पक्के थे। उन्होंने हमारे घर को ताला लगवाया और अब्बा और हम बहनों को लेकर अपने बड़े से बंगले में शिफ्ट हो गए। मोहल्ले में जिस किसी को भी पता चला कि मेरी शादी अब्बा के मालिक से हुई है तो वो हैरान रह गया। किसी ने कहा कि अपनी माँ की तरह लड़का फंसाया है, तो किसी का कहना था कि लड़का ज़रूर अंधा होगा, वरना इन जैसे लोगों में कौन रिश्ता तय करता है। गर्ज ये कि जितने मुंह इतनी बातें, लेकिन मैंने सोच लिया कि अब मैं माजी की कोई बात नहीं दोहराऊंगी। मैं अपने शोहर आमर के साथ बड़े से बंगले में शिफ्ट हो गई और हमारी शादीशुदा ज़िंदगी की शुरुआत बहुत खूबसूरत हुई। आमर ने न सिर्फ मुझे अपनी ज़िंदगी में जगह दी थी, बल्कि अपने घर की मालकिन भी बनाया था। मेरी छोटी दोनों बहनों को अलहदा कमरा दिया था, अब्बा के लिए नर्स का इंतज़ाम किया था। अब्बा का सही तरीके से इलाज भी शुरू हो चुका था। कभी कभी तो मुझे लगता कि मैं जागती आंखों से कोई ख्वाब देख रही हूँ। मुझे अपनी ज़िंदगी में वो हमसफ़र मिला था जिसके बारे में मैंने कभी तसव्वुर भी नहीं किया था। लेकिन मुझे क्या पता था कि बज़ाहिर जो चीज़ें जैसी नज़र आती हैं वो वैसी नहीं होती। हम जैसे गरीब लोगों के साथ अगर कोई अमीर रिश्ता जोड़े तो इसके पीछे इसका कोई ना कोई मुफाद होता है। और फिर अब्बा का मालिक तो पक्का कारोबारी आदमी था। वो कैसे बगैर नफ़ा देखे मुझसे शादी कर सकता था? इस शादी के पीछे जो राज था, जब वो खुलकर मेरे सामने आया तो मैं आईना देखने के काबिल भी नहीं रही। मेरी शादी के 2 हफ्ते तक सब कुछ ठीक था। मेरी बहनें अपने स्कूल और कॉलेज को जा रही थी, अब्बा का इलाज हो रहा था और आमर ने मुझे रानी बना दिया था। लेकिन 2 हफ्ते बाद मेरी छोटी बहन नादिया कुछ अजीब तरीके से पेश आने लगी। ना वो मुझसे बात करती थी, ना खाना खाती थी, हर वक्त बस अपने कमरे में बंद रहती थी। मैंने आज से पहले कभी इसका ऐसा रवैया नहीं देखा था। मैंने इससे कई बार पूछना चाहा, क्या हुआ है, लेकिन इसने कोई जवाब ना दिया। अब्बा की हालत भी कुछ अजीब थी। वो सारा सारा वक्त सोते रहते थे। जब से हम इस बंगले में आए थे और आमर ने अब्बा के लिए नर्स रखी थी, ऐसा लगता था जैसे अब्बा को होश ही ना हो। रात को तो वो सोते ही थे। सारा सारा दिन भी या तो वो सोते या फिर नींद में डूबे हुए नजर आते। मैं कोई बात भी करती तो अब्बा को ठीक तरह से समझ ना आती। और फिर मैंने अपने शोहर आमर से ये बात डिस्कस की कि मेरी बहन बहुत खामोश हो गई है और अब्बा की तबीयत भी मुझे बेहतर नहीं लगती। वो मुस्कुराया और कहने लगा, फ़िक्र ना करो, नादिया की पढ़ाई कुछ ख़ास अच्छी नहीं हो रही, इसीलिए परेशान है। तुम्हें तो पता है कि नादिया को कॉलेज में छोड़ता हूँ और छोटी वाली को ड्राइवर स्कूल छोड़ता है, तो रास्ते में मेरी नादिया से काफ़ी ज़्यादा बात होती है। वो अपनी पढ़ाई को लेकर ही परेशान है क्योंकि इसके इम्तिहानात सर पर हैं और इसका कहना है
کہ وہ صحیح طریقے سے توجہ نہیں دے پا رہی۔ میں نے سوچا ہے کہ اب شام میں اسے پڑھانے کا کام میں شروع کر دوں تاکہ اس کے امتحان اچھے ہوں۔ عامر کی بات سن کر مجھے خوشی ہوئی کہ وہ میری بہنوں کا بہت خیال رکھ رہے ہیں۔ میں نے کہا اس سے اچھی بات کیا ہوگی اگر آپ خود نادیہ کی پڑھائی میں مدد کریں۔ میں پڑھی لکھی ہوتی تو ضرور اس کی مدد کرتی، لیکن اماں نے بچپن ہی سے مجھے گھر کے کاموں میں لگا دیا تھا، اسی لیے میں کبھی پڑھائی نہ کر سکی۔ میری بات سن کر عامر کہنے لگے، کوئی بات نہیں، میں تو چاہتا ہوں کہ تمہاری دونوں بہنیں خوب پڑھیں اور ترقی کریں۔ رہی بات تمہارے ابا کی، تو ان کا علاج چل رہا ہے، وہ سارا وقت دوائیں کھاتے ہیں، شاید اسی لیے نیند آتی ہوگی۔ تمہیں تو پتہ ہے نا کہ میں شہر کے سب سے اچھے ڈاکٹر سے تمہارے ابا کا علاج کروا رہا ہوں۔ عامر نے میرا ہاتھ پکڑ کر اتنی محبت سے میری طرف دیکھا تھا کہ میں ابا اور سعیدہ کو بھول کر ان کے کندھے پر اپنا سر ٹکا گئی تھی، اور پھر وہ مجھ سے محبت سے پیش آنے لگے تھے۔ اور پھر اس دن کے بعد سے عامر نے خود میری چھوٹی بہن کو پڑھانا شروع کر دیا تھا۔ رات کے کھانے کے بعد 11 بجے کے قریب وہ سعیدہ کے کمرے میں جاتے تو رات 1 بجے تک وہ دل لگا کر اسے پڑھاتے۔ انہوں نے سختی سے کہہ دیا تھا کہ اتنی دیر میں تم درمیان میں نہ آیا کرو ورنہ پڑھائی ڈسٹرب ہوتی ہے۔ تو میں نادیہ کے کمرے کے قریب بھی نہیں جاتی تھی، لیکن مجھے پھر بھی سعیدہ کے رویے میں کوئی تبدیلی نظر نہیں آ رہی تھی۔ وہ پہلے سے بھی زیادہ ڈسٹرب ہو گئی تھی، اور میں جب بھی سوال کرتی تو وہ ہمیشہ خاموش ہو جاتی۔ مجھے کیا معلوم تھا کہ میری بہن کی اس چپ کے پیچھے کیسا طوفان چھپا ہوا ہے۔ ایک رات میں نے اپنے لیے چائے تیار کی تو سوچا کہ سردی ہے، نادیہ اور عامر بھی کب سے کتابوں میں لگے ہوئے ہیں، ان دونوں کے لیے بھی چائے بنا دیتی ہوں۔ اسی لیے میں نے 3 کپ چائے بنائی۔ اپنی چائے بورچی خانے میں چھوڑ کر ایک ٹرے میں 2 کپ رکھ کر میں ان دونوں کو دینے کے لیے نادیہ کے کمرے کے دروازے پر پہنچی تو اندر سے آنے والی آوازوں پر میرے قدم ٹھٹک گئے تھے۔ یہ آوازیں میری بہن کے رونے کی تھی، اور وہ عامر سے کہہ رہی تھی کہ خدا کے واسطے عامر بھائی مجھ پر یہ ظلم نہ کریں، آپ جانتے ہیں کہ میں ایسی لڑکی نہیں ہوں، اور اگر حلیمہ کو پتہ چلے گا تو کیا ہوگا، آپ نے کبھی سوچا ہے؟ عامر کے ہنسنے کی آواز آئی تھی۔ وہ کہنے لگا، اپنی بہن کی فکر نہ کرو، وہ میرے ساتھ بہت خوش ہے اور اچھی زندگی گزار رہی ہے۔ میں تو صرف تمہارا مستقبل محفوظ کرنا چاہتا ہوں، اور جو میں چاہتا ہوں وہ کچھ اتنا غلط بھی تو نہیں۔ تم نے تو ذرا سی بات پر ہنگامہ کھڑا کر دیا ہے۔ تم اگر تھوڑا سا میرا ساتھ دو گی تو ہماری قسمت پوری طرح بدل جائے گی۔ کب تک میں چھوٹی سی کنسٹرکشن کمپنی چلاتا رہوں گا؟ میں چاہتا ہوں کہ اب میرا کاروبار بڑا ہو، اور اس میں تو میری بہت مدد کر سکتی ہو، لیکن تم نے تو بلا فضول رونا ڈالا رکھا ہے۔ عامر میری بہن کو نہ جانے کیا سمجھانے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن دوسری طرف نادیہ روئے ہی جا رہی تھی اور کہہ رہی تھی کہ اگر آپ نے مجھے اسی طرح زور زبردستی اور ڈرا دھمکا کر رکھا تو خود ایک نہ ایک دن حلیمہ کو آپ کی سچائی بتا دوں گی۔ عامر کہنے لگا، اگر تم نے حلیمہ کے سامنے ایک لفظ بھی کہا تو انجام جو ہوگا تم اس سے اچھی طرح واقف ہو۔ پچھلے 2 مہینے سے تم میرے ساتھ کالج نہیں جاتی ہو، بلکہ جہاں جاتی ہو وہ تمہیں بھی پتہ ہے اور مجھے بھی۔ لیکن اگر وہ تمہاری بہن کو پتہ چلے گا تو وہ مر جائے گی۔ تمہارا بوڑھا باپ تو ایسے ہی مرنے کے در پر ہے۔ اب تم ہی سوچ لو کیا چاہتی ہو۔ اور پھر اندر خاموشی چھا گئی۔ میرے قدم لڑکھڑا گئے تھے۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ اگر نادیہ کالج نہیں جا رہی تھی تو پھر کہاں جا رہی تھی؟ عامر اسے کس بات پر دھمکا رہا تھا؟ دونوں کے درمیان کیا چل رہا تھا؟ میں بالکل اسی طرح واپس آ گئی تھی جس طرح خاموشی سے وہاں پہنچی تھی۔ میں نے سوچا تھا کہ میں موقع دیکھ کر نادیہ سے بات کروں گی، کیونکہ ہم عامر کے گھر میں اس کے رحم و کرم پر تھے۔ اگر کوئی ایسی واسی بات تھی تو پھر عامر کو اس کی بھنک نہیں لگنی چاہیے تھی۔
اگلے دن دوپہر کے وقت جب نادیہ کالج سے لوٹی تو میں نے اس کا ہاتھ پکڑا، اسے اپنے کمرے میں لے گئی اور کمرے کا دروازہ لاک کر لیا۔ میری اس حرکت پر وہ ڈر گئی، کہنے لگی کیا ہوا حلیمہ؟ میں نے کہا نادیہ سچ سچ بتاؤ، تمہارے اور عامر کے درمیان کیا چل رہا ہے؟ تم کالج کی بجائے جہاں جاتی ہو اس کے بارے میں بھی مجھے علم ہے۔ میں نے اندھیرے میں تیر چلایا تھا اور تیر نشانے پہ لگا تھا۔ سعیدہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی اور پھر اس نے بتایا کہ کنسٹرکشن کا کام تو عامر صرف دکھلاوے کے لیے کرتا ہے، عامر کا اصل کاروبار تو ڈرگز سمگلنگ کا ہے۔ نادیہ کی بات سن کر مجھے ایسا لگا کسی نے میرے سر پر آسمان گرا دیا۔ میں بے یقینی سے اس کا چہرہ دیکھ رہی تھی اور وہ مجھ پر ایک کے بعد ایک سچ کھول رہی تھی۔ اس نے بتایا کہ پہلے ہی دن سے عامر اسے کالج نہیں لے جا رہا تھا، بلکہ کالج کی ٹائمنگ میں وہ اس سے شہر کے اندر اندر سمگلنگ کروا رہا تھا، اور خاص کر گرلز کالج اور سکولز وغیرہ میں ڈرگز کی سپلائی کروا رہا تھا۔ اور جس گروہ کے ساتھ کام کر رہا ہے ان کا مقصد سکول اور کالج کی جوان لڑکیوں کو ڈرگز کا عادی بنانا تھا، اور نادیہ زبردستی ان کے اس کھیل میں ان کا ساتھ دینے پر مجبور تھی، کیونکہ وہ مستقل نادیہ کو دھمکا رہا تھا اگر اس نے ایسا نہ کیا تو وہ میرے بابا اور میری چھوٹی بہن کی جان لے لے گا۔ نادیہ کی بات سننے کے بعد کتنی دیر تک میرا دماغ بالکل بند ہو گیا تھا۔ پھر مجھے ہوش آیا کہ اگر میں نے کچھ نہ کیا تو میرا پورا گھر تباہ ہو جائے گا۔ اگر وہ میری ایک بہن کو استعمال کر رہا تھا، مستقبل میں وہ میری دوسری بہن کو بھی استعمال کر سکتا تھا۔ ابا کو بھی نہ جانے وہ کون سی دوائیں دے رہا تھا۔ مجھے اپنے شوہر سے محبت تو بہت تھی، لیکن میں ایک غلط انسان کا ساتھ کبھی نہیں دے سکتی تھی۔ میں نے نادیہ کا ہاتھ پکڑا اور اس سے کہا ہمیں ابھی اور اسی وقت عامر کے خلاف کارروائی کرنی ہوگی۔ وہ گھبرا گئی اور کہنے لگی میں ایسا کچھ نہیں کروں گی، کیونکہ اگر میں نے ایسا کچھ کیا تو میں بھی جیل جاؤں گی۔ میں بھی 2 مہینے سے اس گندے کام میں ملوث ہوں۔ میں نے نادیہ سے کہا فکر نہ کرو، تم وعدہ معاف گواہ بن جاؤ گی تو تمہیں کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ پہلے ہمیں چھوٹی بہن اور ابا کو اس بنگلے سے نکالنا ہے۔ ابا ایک اپاہج آدمی تھے اور اوپر سے نشے میں تھے۔ بہت مشکل سے ہم دونوں نے انہیں ویل چیئر پر بٹھایا اور گھر کے ملازموں کو بتایا کہ ہم ابا کو تازہ ہوا کے لیے قریبی پارک لے کے جا رہے ہیں۔ ملازموں کو مطمئن کرتے ہم بالکل خاموشی سے بنگلے سے نکلے تھے اور پھر ٹیکسی لے کر سیدھے پولیس اسٹیشن پہنچے تھے۔ پولیس والوں کو جب ساری سچائی بتائی تو ایس ایچ او صاحب خود ہمارے پاس آئے۔ انہوں نے ہماری حفاظت کی گارنٹی بھی دی اور اس کیس پر وہ خود کام کر رہے تھے، اسی لیے کچھ عرصے سے وہ اس شخص کی تلاش میں تھے جو کالج میں ڈرگز سپلائی کر رہا تھا، اور ہمارے ذریعے سے انہیں کافی معلومات مل گئی تھی۔ ہم پولیس کی حفاظت میں ہی تھے کہ عامر اور اس کی ساتھیوں کو گرفتار کر لیا تھا۔ عامر کے گرفتار ہونے کے بعد میں اس سے ملنے کے لیے گئی تھی کیونکہ وہ میرا شوہر تھا۔ میں جاننا چاہتی تھی کہ اس نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا۔ مجھے دیکھ کر وہ رونے لگا اور معافی مانگنے لگا، کہنے لگا میں تم سے محبت کرنے لگا تھا اور اسی لیے تم سے شادی کی تھی۔ میں جانتی تھی کہ وہ سچ کہہ رہا ہے، اسے واقعی ہی مجھ سے محبت تھی، لیکن میں ایسے شخص کے ساتھ مزید نہیں رہ سکتی تھی۔ میں نے اس سے طلاق کا مطالبہ کیا تھا، لیکن اس نے مجھے طلاق نہیں دی، البتہ اپنے بنگلے کی چابیاں اور حق مہر کی رقم میرے حوالے کر دی تھی اور مجھ سے کہا تھا کہ وہ اپنی سزا کاٹ کر باہر آئے گا، واپس عزت کی زندگی گزارے گا اور مجھے اپنا لے گا۔ میں تب تک اس کا انتظار کروں۔ آج میں عامر کے ہی گھر میں اپنی بہن اور ابا کے ساتھ رہتی ہوں۔ عامر کا جو چھوٹا سا کنسٹرکشن کا کاروبار تھا وہ بھی میں ہی سنبھالتی ہوں۔ مجھے یقین ہے کہ جب وہ اپنی سزا کاٹ کر واپس آئے گا تو ایک اچھا انسان بن چکا ہوگا اور ہم اپنی کنسٹرکشن کمپنی کو ہی آگے بڑھائیں گے۔ آپ لوگ بتائیں کیا مجھے عامر کا انتظار کرنا چاہیے؟ کیا وہ واقعی وقت کے ساتھ سدھر جائے گا، یا پھر عامر کے انتظار میں اپنی زندگی ضائع کر کے میں کوئی غلطی کر رہی ہوں؟ آپ کی قیمتی رائے کا میں انتظار کروں گی۔ ناظرین، آپ کو آج کی یہ کہانی کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں
اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔